रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। अभी जब हम बात कर रहे हैं तो अभी तक नून लीग और पीपल्स पार्टी में हुकूमत साजी के फार्मूले पर इत्तेफाक नहीं हुआ। मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ कि किन चीज़ों पर इत्तेफाक है और कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जिस पर इत्तेफाक अभी तक नहीं है, यानी मामला अटका कहाँ हुआ है, डेडलॉक कहाँ पर आया हुआ है, कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ पर पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान डेडलॉक मौजूद है। हाँ, कई ऐसी चीज़ें हैं जिस पर डेडलॉक खत्म हो चुका है, बात आगे निकल चुकी है, या नून लीग और पीपल्स पार्टी में इत्तेफाक राय हो चुका है, लेकिन कुछ चीज़ों पर इत्तेफाक राय नहीं हो पा रहा और पीपल्स पार्टी टाइम ले रही है। ये कौन कौन सी चीज़ें, एक तो इसको मैं अलग अलग आपके सामने रखता हूँ और फिर दूसरा ये कि टाइम जो पीपल्स पार्टी टाइम ले रही है इसके नतीजे में क्या होगा, यानी क्या इस बात का भी इम्कान है कि हुकूमत ही ना बन पाए इन दोनों की मिलकर, यानी बात आगे ही ना बढ़े और डेडलॉक ऐसा हो जाए कि काम यहीं पर ख़राब हो जाए, क्या इस बात का भी इम्कान मौजूद है? तो ये भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि एक फार्मूला बनाने की कोशिश की जा रही है। अभी जब हम बात कर रहे हैं तो शायद अब या से कुछ देर में हो सकता है कोई नतीजा आ ही जाए और कोई फार्मूला बन ही जाए, लेकिन अभी जिन चीज़ों पर अभी तक इत्तफाक हुआ है वो चीज़ें तीन हैं। एक तो आसिफ जरदारी साहब चाहते हैं कि वो सदर बने, इस पर नून लीग का इत्तफाक है। नून लीग कहती है कि बिल्कुल ठीक है, हम अपना वज़ीर आज़म बनाते हैं शहबाज शरीफ साहब को और आप आसिफ जरदारी साहब जो हैं वो सदर बन जाएं, इस बात पर तो इत्तफाक है। कौमी असम्बली की जो स्पीकरशिप है उस पर भी थोड़ी सी रिलक्टेंस के बाद नून लीग ने गो हेड दे दिया और कहा कि ठीक है जी, आप कौमी असम्बली में स्पीकर भी ले लें। यहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन आगे जाकर दो चीज़ों पर जो है वो इत्तफाक राय पैदा नहीं हो रहा। वो दो चीज़ें कौन सी हैं? एक तो देखिए, नून लीग चाहती है, पीपल्स पार्टी चाहती है कि उनको पंजाब की गवर्नरशिप दे दी जाए, पंजाब की गवर्नरशिप इनको दे दी जाए और ये भी आईनी होता वो अपने पास रख लें। जैसे सदर हैं तो फिर ये भी गवर्नर अपना लगाएं। अब इस पर जो है वो नून लीग इस पर इत्तफाक नहीं कर रही। नून लीग कहती है कि आप अगर गवर्नर चाहते हैं तो हम आपको खैबर पख्तूनख्वा का ऑफ़र कर देते हैं, खैबर पख्तूनख्वा में आप अपना गवर्नर लगा लें, लेकिन पंजाब का गवर्नर हम खुद लगाएंगे। पंजाब का गवर्नर पिछले कुछ अरसे से बहुत अहमियत इख्तियार कर चुका है। आप जानते हैं कि पंजाब में जब जो डिफेक्शन कॉज हुई थी, कुछ लोगों ने यहाँ पंजाब में इन्हिराफ कर लिया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, उसकी सारी जो उसके सारे मामला थे वो फिर गवर्नर के पास जा रहे थे। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, इजलास बुलाया गया या नहीं बुलाया गया, इजलास जो बुलाया गया वो कानूनी था या नहीं, जो स्पीकर ने बुलाया वो ठीक था, जो डिप्टी स्पीकर ने बुलाया वो ठीक था, इन सारी चीज़ों की तशरीहात गवर्नर कर रहे थे और गवर्नर की इंटरप्रिटेशन के मुताबिक चीज़ें चल रही थी। फिर आपने देखा जो दो सूबों में इलेक्शन का मामला था तो उस पर लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस जवाद हसन साहब ने ऑर्डर किया कि जी गवर्नर जो है वो तारीख दें, तो गवर्नर ने उस पर लाहौर हाई कोर्ट को लिख के भेजा कि जनाब मेरा तो बनता ही नहीं है, मैंने तो देनी नहीं है तारीख, मैं तो दे ही नहीं सकता और ये मामला जो है वो किसी और के इख्तियार में आता है, मेरे पास नहीं है। और उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट का ऑर्डर मानने से इनकार कर दिया। अब आपने देखा कि पंजाब में अगर गवर्नर कोई और होता तो तारीख आ जाती पंजाब के इलेक्शंस की, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और जो है वो उस मामले को चैलेंज कर दिया गया। तो पंजाब का गवर्नर बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया हुआ है। अब नून लीग ये चाहती है कि अगर हम पंजाब भी दे देंगे जहाँ पर हमारी अक्सरियत है, वैसे भी वो समझते हैं कि जो 5-7 सीटों वाली पीपल्स पार्टी का गवर्नरशिप पंजाब में तो बनता नहीं है। पीपल्स पार्टी को पता है इस वक्त इन्होंने हुकूमत बनानी है, फंसे हुए हैं, जो कुछ मिल सकता है वो ले लें, तो वो पंजाब की गवर्नरशिप भी उन्होंने मांग लिया है। इन तमाम आईनी होते वो समझते हैं कि अगर हुकूमत ऊपर नीचे होती है, हुकूमत में कोई मसला मसाइल होता है तो उस हुकूमत जाती है ना, आईनी होते नहीं जाते, यानी स्पीकर साहब का ओहदा नहीं जाएगा, सदर का ओहदा नहीं जाएगा, वो अपनी आईनी मुद्दत पूरी करें, गवर्नर का ओहदा नहीं जाएगा, तो वही समझते हैं कि यार ये बड़ा सट फार्मूला है, ज़बरदस्त है, इससे आप अपना मुद्दत पूरी करते रहते हैं और दाव भी लगा रहता है और कोई मसला भी नहीं होता। तो इस पर इत्तफाक राय पैदा नहीं हो पा रहा। खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर वो ऑफ़र कर रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर पीपल्स पार्टी चाहती है कि नहीं, हम वो नहीं लेंगे, हम तो पंजाब का गवर्नर रहेंगे। यहाँ पर इत्तफाक राय नहीं है। दूसरा, नून लीग चाहती है कि जो भी चीज़ हमारी तय हो उस पर एक तहरीरी मुआहिदा हो और तहरीरी मुआहिदे के बगैर आगे नहीं बढ़ेंगे। ये तहरीरी मुआहिदा क्यों चाहती है नून लीग? तहरीरी मुआहिदा नून लीग इससे चाहती है, उसे शक है कि पीपल्स पार्टी इनकी हुकूमत बनाने के बाद पीपल्स पार्टी जो है वो अपना अंदाज़े तकल्लुम बदल लेगी और अपनी नज़रें फेर लेगी और अपोजिशन शुरू कर देगी, सच्ची मुच्ची की अपोजिशन शुरू कर देगी, अपोजिशन वो ये अपोजिशन बन जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि जी हम, यानी नून लीग को ये शक है और इसी वजह से वो चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी एक तहरीरी मुआहदे के ज़रिए इनके साथ जुड़े और नून लीग चाहती है कि वो तहरीरी मुआहदा हो।
تاکہ اگر کل کو ہو تو وہ تحریری معاہدہ سامنے آ جائے کہ بھئی پیپلز پارٹی نے تو یہ معاہدہ کیا تھا اور اب اس سے پھر گئے ہیں. پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ نہیں، یہ معاہدے تحریری نہیں ہونے چاہیے، بس ٹھیک ہے آپ کی ایک انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تو بات آگے بڑھنی چاہیے، تحریری معاہدہ نہ ہو. تو اس بات پر بھی ایک ڈیڈ لاک موجود ہے. لیکن شاید یہ اتنا بڑا ڈیڈ لاک نہ ہو اور اس میں کوئی گارنٹرز بیچ میں پڑ جائیں اور وہ گارنٹرز بیچ میں پڑھ کے 16 صفائی کرا دیں اور کہیں گے ٹھیک ہے زبان ہو گئی جی، رضائی صاحب زبان سے نہیں پھرتا، تو زبان ہو گئی تو زبان ہو گئی. عین ممکن ہے کہ ایسا ہو. اچھا، دوسری ایک اور مسئلے پر جہاں پر ڈیڈ لاک برقرار ہے وہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی یہ خواہش ہے کہ وہ پہلے مرحلے میں، اور آخری بات اس میں یہ ہے کہ جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان جو بڑا ڈیڈ لاک ہے وہ یہ ہے کہ وزارتیں، اس پر ہم نے کل بھی بات کی تھی کہ نون لیگ چاہتی ہے کہ وزارتیں جو ہیں وہ پیپلز پارٹی لے، کابینہ کا حصہ بنے، لیکن پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم وفاق میں اور پنجاب میں فوری طور پر وزارتیں نہیں لینا چاہتے. اور ان کو یہ کہہ رہے ہیں، پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ اچھا ایسا کریں، آپ گورنمنٹ فارم کریں، ہم بعد میں آپ کو لیٹر آن جوائن کر لیں گے، ابھی ہم آپ کو جوائن نہیں کرنا چاہتے، ابھی آپ کو جوائن نہیں کر سکتے. تو نون لیگ کا شک یہ ہے کہ بھئی ابھی آپ جوائن نہیں کرنا چاہتے تو آپ کو مسئلہ کیا ہے؟ آپ آج اگر جوائن نہیں کریں گے تو کل کو کیوں جوائن کریں گے؟ تو وہی بات ہے جو میں نے شروع میں کہی ہے کہ بنیادی طور پر نون لیگ کا پرابلم یہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی آن بورڈ ہو، ہمارا جو بوجھ ہم اٹھا رہے ہیں وہ پیپلز پارٹی اس میں شراکت دار ہو. یعنی آپ دیکھیں نا، آپ صدر بن رہے ہیں اور گورنر بننا چاہتے ہیں اور اسپیکر اسمبلی کا عہدہ اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں، ذمہ داری نہیں اٹھانا چاہتے، بوجھ نہیں اٹھانا چاہتے. تو یہ جو آپ جب بوجھ نہیں اٹھانا چاہتے تو یہ ایک بات کھٹکتی ہے نون لیگ کے دل میں کہ آپ بوجھ کیوں نہیں اٹھانا چاہتے. تو آپ پھر اچھے کے بھی شراکت دار بنے تو پھر برے کے بھی شراکت دار بنے. یعنی ایسا نہ ہو کہ آپ مزے لیتے رہیں آئینی عہدوں کے اور جب عوام کا پریشر آئے تو وہ پریشر صرف ہمارے اوپر آ جائے، وہ پریشر آپ کے اوپر نہ آ رہا ہو. تو یہ بنیادی جو کنسرن ہے نون لیگ کا وہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے یہ ہے. اور ابھی تک کی جو صورتحال ہے اس میں پیپلز پارٹی اس بات پہ راضی نہیں ہو رہی کہ ہم نے وزارتیں لینی ہیں، اور بلکہ یقین دہانیاں کرا رہی ہے کہ نہیں جی آپ بے فکر رہیں، ہم آپ کی اپوزیشن نہیں کریں گے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کو ملک کو بحرانوں سے نکالنے میں سپورٹ کریں گے، ہم آپ کا ساتھ دیں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، سب کچھ کریں گے، لیکن ہم آپ کے سے وزارتیں لینا نہیں چاہتے اور وزارتوں کا حصہ نہیں بننا چاہتے. لیکن ساری گیم ظاہر ہے نون لیگ کو پیپلز پارٹی کی سمجھ آ رہی ہے. تو اس وقت یہ سچویشن بنی ہوئی ہے ان دونوں سیاسی جماعتوں کے درمیان. تو ڈیڈ لاک کہاں پر ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا. عین ممکن ہے کہ آج یہ ملاقات جو اب ہو رہی ہے اس ملاقات سے ڈیڈ لاک نکل جائے اور کسی نہ کسی چیز پر اتفاق کر لے. جو میری گٹ فیلنگ ہے، جو مجھے یا میرا تھوڑا سا انالیسس ہے، مجھے لگتا ہے کہ بالآخر پیپلز پارٹی جو ہے وہ وزارتوں کا حصہ بن جائے گی اور کابینہ میں آ جائے گی، اور کچھ عرصے کے بعد، تھوڑے عرصے کے بعد کہے گی کہ جی ٹھیک ہے، ہم آپ حکومت سے علیحدگی اختیار کرتے ہیں، آپ حکومت چلائیں، ہم آپ کا ساتھ دیتے رہیں گے، ہم وزیر اعظم پر ہمارا اعتماد ہے، ہم اس کا ووٹ دیے رکھیں گے، اور لیکن ہم وزارتوں سے باہر نکل رہے ہیں. یہ ابھی شاید پیپلز پارٹی مان جائے، لیکن کچھ عرصے کے بعد یہ کر سکتی ہے. یہ بالکل ویسے ہی ہوگا جیسے آپ کو یاد ہے 2008 میں ہوا تھا. 2008 میں وزیر اعظم بنا تھا پیپلز پارٹی کا، صدر بھی وہ خود بن گئے تھے، اور وزارتوں میں نون لیگ کو شامل کیا تھا. یعنی پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مل کر حکومت بنا لی تھی. پرویز مشرف نے، آپ کو یاد ہوگا، کابینہ سے حلف لیا تھا. لیکن تھوڑے ہی عرصے بعد پھر یہ ہوا تھا کہ تھوڑے عرصے بعد پھر انہوں نے یہ کیا کہ نون لیگ نے کہ آپ جوڈیشری کو بحال نہیں کر رہے، اس بات کو بنیاد بنا کر اپنی وزارتیں وڈرا کر لیں کابینہ سے، وہ باہر آ گئے تھے. اور پھر تحریک چلا کے انہوں نے پھر اپنے افتخار چودھری صاحب کو بحال کرایا. اور افتخار چودھری صاحب کو کیوں بحال کرایا اور اس سے کیا فائدے حاصل کیے، یہ ساری باتیں پھر ہمیں سمجھ آ گئی تھیں کہ نون لیگ کا بنیادی مقصد کیا تھا، اور وہ کیوں لمبے عرصے کے لیے افتخار چودھری کو بحال کرنا چاہتے تھے، اور وہ کیوں سمجھتے تھے کہ افتخار چودھری کیوں ضروری ہے اور اس سے وہ کیا فائدے اٹھانا چاہتے تھے. یہ کام نون لیگ پیپلز پارٹی کے ساتھ آلریڈی کر چکی ہے 2008 میں. کابینہ کا حصہ بنی اور پھر کابینہ سے نکل گئی. ابھی مجھے لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کابینہ کا حصہ بن جائے گی. ہو سکتا ہے کہ آگے جا کر وہ اپنے سیاسی فائدے میں کوئٹ کر دیں، اور ہو سکتا ہے کوئٹ نہ بھی کریں، لیکن ابھی مجھے یہ لگ رہا ہے کہ بہرحال اپنا ریٹ بڑھانے کے لیے، اپنا بھاؤ بڑھانے کے لیے پیپلز پارٹی بھاؤ دکھا رہی ہے. لیکن کچھ عرصے میں یا ایک آدھ دن میں شاید یہ معاملہ سیدھا ہو جائے گا. تو دیکھیں پیپلز پارٹی کا فیصلہ کیا ہوتا ہے اور کن شرائط پر ہوتا ہے. کیا یہ تحریری معاہدہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اور کیا نون لیگ گورنر پنجاب دیتی ہے یا نہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی جو اب سب سے بڑی چیز نون لیگ سے مانگ رہی ہے وہ گورنر پنجاب کا ہوتا ہے، اور نون لیگ کسی صورت یہ دینے کو تیار نہیں ہے. تو دیکھیں کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.